सर ही स्पीच खां ही पहिरीं आऊं तव्हांखे रिक्वेस्ट आहे त साईं बाबा साईं जी हिकिड़ी ईअं सम्झो त विश हुई त आऊं जंहिं टाइम फर्स्ट टाइम हिते अचा आहिनि असेंबली में त पंहिंजो रसूल पाक जी नात सां आऊं स्टार्ट करां. ओके. थैंक यू सर. ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता. ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता. ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता. मोहम्मद के गुलामों का, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता. मोहब्बत कमली वाले से वो जज्बा है सुनो लोगों. मोहब्बत कमली वाले से वो जज्बा है सुनो लोगों. ये जिस मन में समा जाए, ये जिस मन में समा जाए, वो मन मैला नहीं होता. मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता. जो नामे मुस्तफा चूमे, जो नामे मुस्तफा चूमे, नहीं दुखती कभी आंखें. जो नामे मुस्तफा चूमे, नहीं दुखती कभी आंखें. पहन ले प्यार जो उनका, पहन ले प्यार जो उनका, बदन मैला नहीं होता. मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता. मैं नाज़ा तो नहीं फन पर, मैं नाज़ा तो नहीं फन पर, मगर नासिर ये दावा है. सनाए मुस्तफा करने, सनाए मुस्तफा करने से फन मैला नहीं होता. मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता. जज़ाकल्लाह.
माशाअल्लाह, बहुत खूब। थैंक यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूं अपने अल्लाह पाक का कि जिसने ये मुझ नाचीज पे करम किया और मुझे जीत नसीब की। और उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मेरी लीडरशिप, जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जनाब आसिफ अली खान जरदारी साहब और अदी फरियाल टालपुर साहिबा का, कि मुझ पे एतमाद करते हुए मुझे PS 52 का टिकट दिया और मेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स, जियाले और उमरकोट के PS 52 की आवाम का मैं निहायत ही शुक्रगुजार हूं कि जिन्होंने मुझे जो इज्जत दी, जो मान दिया और ये कामयाबी दी PS 52 के उम्मीदवार की हैसियत से, मैं निहायत ही शुक्रगुजार हूं और आखिरी सांस तक शुक्रगुजार रहूंगा। और उसके बाद मैं अपने वालिद साहब, जो मेरे वालिद भी थे, उस्ताद भी थे और मेरी जिंदगी में सबसे अच्छे दोस्त भी थे, मुझे कभी भी उन्होंने बेटे की तरह नहीं रखा, बल्कि एक दोस्त की हैसियत से मुझे हमेशा समझाते थे और कहीं पे गलती होती थी तो उस पे नाराज भी होते थे, लेकिन फिर जैसे दोस्त आपस में बैठ के एक दूसरे को राजी करते हैं, उसी तरह मुझे बुलाते थे और फिर मोहब्बत के रास्ते में चलते हुए हम एक दूसरे को मनाते थे। मैं दुआगू हूं अल्लाह पाक से कि अल्लाह पाक मेरे वालिद साहब किबला साईं सैयद अली मर्दान शाह को जन्नत में जगह दे, आमीन। और वो मेरे लिए जरूर अल्लाह के करीब हैं और रसूल पाक के छांव में हैं। इंशाअल्लाह वो मेरे लिए हर दम हर वक्त दुआगू रहेंगे। और जिस तरह मुझे वफात की आखिरी रात वालिद साहब ने जो वसीयत की थी, मैं उसी को ही दोहराते हुए कि बेटा अपनी पार्टी से, अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से उसी तरह वफादार, ईमानदार, साबित कदम रहना जिस तरह मैंने अपनी पूरी जिंदगी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा से वफादारी, ईमानदारी और मैं साबित कदम रहा और ये वफा का रिश्ता निभाता रहा, उसी तरह मुझे उम्मीद है कि जो मैंने अपनी जिंदगी में जो तुम्हें सिखाया है, जो तुम्हें सियासत का दर्स दिया है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि अल्लाह पाक की तौफीक से अल्लाह पाक तुम्हें हिम्मत दें और आगे अपनी जिंदगी में हर वक्त, हर दम, हर दिन तुम भी अपनी पार्टी और अपने चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जनाब आसिफ अली खान जरदारी साहब और अदी फरियाल टालपुर साहिबा से तुम वफादार, ईमानदार
اور ثابت قدم رہو گے. اور آج میں اس ایوان میں جہاں پہ میرے والد صاحب کے کلیگ ہیں جو میرے لیے سینئرز ہیں اور جو میرے برادرز ہیں ممبران، میں ان سب کے سامنے اور جو میری عوام PS 52 کی دیکھ رہی ہوگی، میں ان سب کے سامنے آج اس ایوان میں وچن کرتا ہوں اور یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ پاک مجھے ہمت دے گا، توفیق دے گا. اللہ پاک سے دعاگو ہوں کہ انشاءاللہ میں اپنی زندگی میں ہر دن ہر وقت میری آخری سانس تک پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اور میری تمام لیڈرشپ اور پاکستان پیپلز پارٹی سے وفادار، ایماندار اور ثابت قدم رہوں گا. اور یہ انشاءاللہ آپ سب کو وقت ثابت کرے گا کہ امیر علی شاہ بھی اپنے والد کی طرح ثابت قدم رہا اور سچا رہا. اور آخر میں کہنے کو تو بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں، لیکن میرے لیے آج فخر بھی ہے کہ میں اس سیٹ پہ بیٹھا ہوں جس سیٹ پہ میرے والد صاحب بیٹھتے تھے. اس ایوان میں تو میری دل بھر آتی ہے. بہت ہمت سے اپنی زبان سے یہ لفظ نکل رہے ہیں لیکن دل پھر بھی بھر آتی ہے. بس آخر میں اپنی عوام PS 52 کی میں ان کا شکر گزار رہوں گا اور انشاءاللہ زبان سے تو جتنے چاہوں شکریہ ادا کر سکوں، لیکن اللہ پاک سے دعاگو ہوں کہ اللہ پاک مجھے ہمت دے، توفیق دے کہ میں اپنی عوام کا شکریہ اپنی خدمت سے کروں اور ان کے لیے خدمات ہمیشہ کرتا رہوں. جو میرا حلقہ ہے PS 52، وہاں پہ 70% جو ہیں وہ میرے ہندو بھائی ہیں جو ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دیتے رہے اور ابھی بھی انہوں نے بڑھ چڑھ کر میرا جو ساتھ دیا ہے، مجھے جو محبت دی ہے، میں آخری سانس تک ان کا شکر گزار رہوں گا اور ان کے ساتھ کھڑا رہوں گا ہر پل ہر وقت. آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ پورا سال یہ جدوجہد چلتی رہی. والد صاحب کے جانے کے بعد ضرور اکیلائی محسوس کرتا تھا، لیکن پھر بھی جس طرح کوئی گھر کا بڑا اپنے بچے کو سنبھالتا ہے، ساتھ دیتا ہے، ہر وقت اس کے لیے ایک گائیڈنس کی طرح اس کا ساتھ دیتا ہے، اسی طرح سائیں قبلہ سید سردار شاہ نے بڑے کی حیثیت سے مجھے اپنے والد صاحب کی کمی محسوس نہیں ہونے دی اور انشاءاللہ یہ ہمارا ساتھ ہر دم ہر پل رہے گا. آخر میں صرف again I will say thanks to my chairman بلاول بھٹو زرداری صاحب. جس طرح میرے والد صاحب شہید محترمہ کے سپاہی تھے، اسی طرح یہ بھی ادنا کارکن چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بھی سپاہی بن کے رہے گا اور آخری سانس تک نبھاتا رہے گا یہ رشتہ. آخر میں صرف یہ ایک شعر کہوں گا جو بھٹو خاندان اور شہدائے گڑی خدا بخش کے لیے. جیو تو ایسے ہر شخص احترام کرے، جیو تو ایسے ہر شخص احترام کرے، مرو تو ایسے کہ دشمن بھی سلام کرے. جیے بھٹو، جیے بلاول.